बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुछ दोहराई कर लेते हैं इंशाल्लाह, और उसके बाद फिर मैं आपको वो अल्फाज सिखाऊंगा जो कि कुरान में भी है, हदीस में भी है, फिक्र में भी है, दुआओं में भी आते हैं। और नॉर्मल जो हमारी डेली कन्वर्सेशन होती है अरेबिक स्टैंडर्ड और क्लासिक अरेबिक में, तो वो अल्फाज जो ज़रूरी अल्फाज हैं वो भी हम इंशाल्लाह पढ़ेंगे। ठीक है। तो ये देखें, आपका ये है आपका सूरह फातिहा का। ठीक है। ये लफ्ज़ ब लफ्ज़ लिखा हुआ है। एक और तरह से किसी ने लिखा है, तो ये भी मैं आपको आपके ग्रुप में शेयर करने वाला हूँ। और ये आपको आता भी है सारा इंशाअल्लाह ताला। ठीक है। इससे अच्छा आता है जो लिखा हुआ है इंशाअल्लाह। ठीक है। अऊज़ु को देखें, तो अऊज़ु में देखो, मैं पनाह में आता हूँ, पनाह मांगता हूँ या पनाह में आता हूँ। ठीक है, दोनों ठीक है। और कोई भी तर्जुमा जो आपको बात समझा सके ना, वो तर्जुमा ठीक है। ठीक है, ये कुरान नहीं होता, ये तर्जुमा जो होता है ये समझाने के लिए होता है। अऊज़ु, मैं पनाह में आता हूँ, आती हूँ, बिल्लाहि, अल्लाह की। ठीक है, अलग से लिखा हुआ है, मिनश शैतानी, शैतान से, अर्रजीम, जो मरदूद है, दुत्कारा गया है। तो ये वही तर्जुमा है जो मैंने आपको लफ्ज़ बलफ्ज़ सिखाया हुआ है। ठीक है। आपको मैं ये भेज दूंगा, आपने इसको देख लेना है। अच्छा, इय्याका नअबुदु से लेके ना वलद्दालीन तक ये सारा लिखा हुआ है, आपको मैं ये भेजने वाला हूँ। इसके बाद हमने ये 6 ज़मीरें पढ़ी थी, अगर आपको याद हो। 7 को याद है ये 6 ज़मीरें। ये देखें, प्रोनाउन जो हमारे 6 थे, हुआ, हुम, अंता, अंतुम, अना, नहनु। हमने कहा था जी कि, जी। हाँ, मैंने कहा था कि भाई एक उंगली है और 4 उंगलियां हैं। एक उंगली सीने पर रखो, अब ऐसे रखो सीने पे, तो कहो अना। आप अना को छोड़ के अब हमने हुआ से शुरू कर दिया है, गायब से, थर्ड पर्सन से शुरू करके सेकंड पे आए हैं, सेकंड से फिर फर्स्ट पे आए हैं। ठीक है। तो एक उंगली है, आपने दाएं तरफ ऐसे फैला लेनी है, कहना है हुआ, वो, हम, 4 उंगलियां करके ना कहना है वो सब, हुआ, हम। फिर ऐसे एक उंगली सामने, अंता, अन, तुम, 4 उंगलियों के साथ। फिर एक उंगली के साथ अना, सीने पे रखा है, और 4 उंगलियां रखोगे तो नहनो कहना है आपने। तो आपने इसको याद रखना है। ठीक है, हुआ, हम, अंता, अंतुम, अना, नहनो। और इसका ये तर्जुमा भी साथ लिखा हुआ है। ठीक है। साथ में जो है इंग्लिश के जो इसके जो इस्तिलाहात हैं वो भी साथ में दिए गए हैं, जिससे आपको फायदा होगा कि हम कहना क्या चाह रहे हैं। अगर ये आपको रिकॉल हो गए ना, दोबारा दोहराई हो गई आपकी इसकी साथ, तो कल मैं आपको जो है ना कुछ जो है ना वो थोड़ा सा इससे हट के है वो दूंगा, लेकिन इसके साथ रिलेट करता है वो, तो वो दूंगा आपको। ठीक है। लेकिन आप अगर कर सको तो, अगर आज आप इसको आपको याद है ये सारा साथ, ये यस चेक। सर, 5 याद है, कभी याद करता हूँ। हाँ, प्लीज इसको जरा दोबारा देख लो, शाबाश। कोई भी मुश्किल नहीं रहना चाहिए इसमें से। ठीक है। आपके पेपर कब खत्म हो रहे हैं? सर, 5 अप्रैल को। इन्ना लिल्लाहि, ये तो पूरा महीना आपका इसमें गुजर जाएगा। लेकिन खैर है, कोई नहीं है, मैं आपकी रिकॉर्डिंग भी करता रहूंगा, और हम कम कम पढ़ेंगे, खैर है, इतने ज्यादा भी नहीं पढ़ेंगे। लेकिन इससे फायदा फायदा क्या होगा, आपका रमजान अच्छा गुजरेगा, ये अगर हम इसको अच्छे तरीके से कर पाए। ठीक है। इसी तरह फिर हमने कहा कि ये जो 6 ज़मीरें हैं, इनके साथ हम जरा जमा और वाहिद और जमा भी लगाना शुरू करेंगे। और वो क्या था, मुस्लिम से मुस्लिमून, वो नून लगाने से। हुआ मुस्लिम, हम मुस्लिमून, अंत मुस्लिम, अंतुम मुस्लिमून, अना मुस्लिम, नहनु मुस्लिमून। तो ये देखा आपने, वाहिद और जमा, इसका एक साथ ज़मीरों के साथ लेके आए हैं, ताकि आपको ये चीज़ बिल्कुल वाज़ेह हो जाए कि ये क्या है, और ये आसान है आपके लिए। क्यों साद भाई, ये ठीक है आपके लिए, आसान है? जी सर। हाँ, ये जमा, वाहिद और जमा बनाना आसान है, बिल्कुल आसान है, शाबाश। आज का ये देखें, अरबी बोलचाल में हम सबसे पहले जो हमारी ग्रीटिंग्स होती हैं इस्लामिक, वो है अस्सलामु अलैकुम। अरब में जो है उसको अस्सलामु अलैकुम ऐसे ही लिखते हैं। देखें, हमारे लोग गलती ये कर देते हैं कि या तो लाम को खा जाते हैं, या फिर ये अलिफ को खा जाते हैं, या फिर ये लाम खा जाते हैं, कोई ना कोई गलती कर लेते हैं। तो आपने इसको गलती नहीं करनी, बल्कि ये है अस सलामो, इस तरह ही पढ़ना है। तो कुछ लोग ऐसे मुझे मैसेज करते हैं, उलमा कराम भी, इस्लाम अलैकुम, इस्लाम अलैकुम नहीं बचे, ये सलाम था, इसके ऊपर अलिफ लाम लगाया गया है, अलिफ लाम, तो अस्सलाम होता है। ठीक है, और लाम नहीं पढ़ा जाता, चूंकि ये सीन जो है ये हरूफ शमसी है। 7 को हरूफ शमसी और हरूफ कमरी आते हैं। जी, बस ये भी निकल गया है जहन से।
वो शमसी और कमरी का याद करो। मैंने आपको पूरी लिस्ट दी थी कि मैंने कहा था 40 मरतबा ये अल्फाज दोहराने हैं, आपको सारी जिंदगी आपको नहीं भूलेंगे, सारी जिंदगी। वो क्या थे कि जो भी हर्फ आएगा, जैसे यहाँ पे सीन है ना, इससे पहले अगर लाम आया तो पढ़ा जाएगा, नहीं पढ़ा जाएगा। हमने ये कोशिश करनी थी। तो वो मेहरबानी करें, वो चार्ट निकालें और देखें और उसको पढ़ें प्लीज 40 मरतबा। ये बड़ा ही आसान हो जाएगा आपके लिए, फिर सारी जिंदगी के लिए काम आपको आ जाएगा। अच्छा, इसके बाद में क्या होता है कि अस्सलाम वालेकुम का तर्जुमा क्या है? अस्सलाम, ये सलाम पे अलिफ लाम लगा है तो हमने अस्सलाम कर दिया, ठीक है। सलामती हो। अलैकुम असल में क्या है? अला, और फिर है कुम। अला का मतलब होता है पर, इसका मतलब हुआ पर। और कुम का मतलब है तुम्हारे, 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 तुम्हारी, तुम्हारा, ये कोई भी आ सकता है। तो तुम्हारे पर यानी तुम्हारे ऊपर सलामती हो तुम सब पर। हम उर्दू में वैसे ये कहते हैं, जदीद उर्दू में कहते हैं तुम सब पर सलामती हो। तो अला का मतलब पर हो गया, ऊपर, पर। और कुम का मतलब हो गया तुम्हारे, तुम्हारे ऊपर, तुम सब के ऊपर सलामती हो, यानी तुम पर सलामती हो। अच्छा, व रहमतुल्लाहि, इसको देखें जरा, वो का मतलब होता है और, ये तो निकाल दरमियान से। रहमतुल्लाह, देखो हबाब मैं इसको लिख रहा हूं यहाँ पे, देखो रहमतुल्लाह का मतलब होगा अल्लाह की रहमत, ठीक है। ऐसे मैं लिख रहा हूं ताकि आपको याद रहे। रहमतुल्लाह, अल्लाह की रहमत। तर्जुमा में क्या कर रहा हूँ? पहले मैं अल्लाह का तर्जुमा कर रहा हूँ और फिर रहमत का तर्जुमा करता हूँ, ठीक है। और दरमियान में देखो, का आएगा, के आएगा, की आएगा, का के की, ये दरमियान में आया करेगा। रहमतुल्लाह, अल्लाह की रहमत। रसूलुल्लाह, इसका तर्जुमा होगा अल्लाह का रसूल। फिर मैं कहूंगा हबीबुल्लाह, अल्लाह का हबीब, ठीक हो गया। अब मैं तर्जुमा, अच्छा इसका तर्जुमा करें, कलामुल्लाह। हाँ हाँ अल्लाह का कलाम। हाँ, बैतुल्लाह, बैतुल्लाह, हाँ, अल्लाह का घर। अल्लाह का घर है, ठीक है। फिर उसके बाद किताबुल्लाह, अल्लाह की किताब, नबीयुल्लाह। अल्लाह ताला का नबी। हाँ, ये देखो सारे अल्फाज कुरान मजीद में आते हैं, ठीक है, ये सारे आएंगे आपके सामने। लेकिन अभी मैं थोड़ा सा चेंज करता हूँ, ठीक है। देखो अब आएगा ये किताब अहमद, क्या माना हुआ? किताब अहमद, अहमद अहमद की की किताब। किताब, अहमद की किताब, शाबाश, ठीक है, शाबाश। कौल रसूल, कौल रसूल, क्या आएगा? रसूल पाक सल्लम का कौल। हाँ, कौल, शाबाश। हदीस नबी, नबी की हदीस। नबी की हदीस, शाबाश शाबाश शाबाश। अच्छा, ये देखो, ये सारे ऐसे आया करेंगे कुरान मजीद में, ऐसे आते रहेंगे आपके सामने, ठीक है। तो वरहमतुल्लाहि, अल्लाह की रहमत भी हो तुम पर। वाह, और बरकात, बरकात बरकत की जमा है, ठीक है, ब्लेसिंग्स, बरकात। आगे जो लफ्ज आ रहा है ना, वो मैंने कल पढ़ाना है साथ को। ये देखो, ये हु का मतलब होता है उसका, उसका, ये पढ़ाना है कल इंशाल्लाह आपको। इसमें अब ये आज से ना इसकी बुनियाद डाल लें। और बरकातुहू, उसका, उसकी, उसके, ठीक है ना। और इंग्लिश में आसान है, इंग्लिश में एक ही कहते हैं, हिज, बस, हिज के मानों में है, हिज, ठीक है ना, हिज ब्लेसिंग्स। तो ये कभी कभी हु आता है, कभी कभी ही आता है, कभी हे आता है। तीन शक्लें होती हैं इसकी अहबाब, एक है हु, एक है ही, और एक है हे, ठीक है ना, ऐसे आया करेगा ये, ठीक है। तो मैं कहूंगा किताबुहु, क्या माना हुआ इसका? किताबुहु, उसकी किताब। हाँ। नबीयुहु, उसका, उनका या उसका नबी। उसका नबी, अच्छा शाबाश। और वालिदुहु, उसका उसका वालिद। वालिद। अच्छा उनका फिर वालिद, हाँ, इस्मुहु, उसका उसका नाम। नाम। उसका नाम। रहमतुहु, उसकी रहमत। हाँ। फ़िअलुहु, उसका उसका काम। काम। उसका काम। ये हु मैं लगा रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि असल शेप हु होती है, असल शेप। ये कभी कभी ही बन जाता है ना, ही क्यों आता है? ये इस हुरूफ जर की वजह से हो जाता है कभी कभी। कभी ये मुजाफिले बनता है, ठीक है, वो इसलिए आ जाता है, वजूहात होती हैं तब आता है, वरना तो इसकी असल शेप जो है ना, वो हु वाली शेप है, ठीक है।
تو یہ اچھا ہو گیا کہ آپ کو تھوڑی سی اس کی مثالیں سمجھ آ گئی ہیں. میں اس کو ہم نے زیادہ پڑھنا ہے انشاءاللہ، بعد میں اور بھی پڑھنا ہے اس کو، لیکن ابھی تو سمجھ آ گئی ہے آپ کو نا کہ تم پر سلامتی ہو، اس کی رحمت ہو اور اس کی برکتیں ہوں. اچھا یہاں دیکھیں تو یہاں پہ بسارہ لکھا ہوا ہے، اس کا جواب دیکھ رہے ہیں آپ، وعلیکم، اور تم پر بھی ہو السلام، سلامتی، ورحمت اللہ، اللہ کی رحمت، وبرکاتہ، اور اس کی برکتیں. تو یہ سارا ایک ساتھ ہی لکھا گیا ہے. یہ میں آپ کو سلائڈز بھیج رہا ہوں، ٹھیک ہے. اچھا اس کے بعد ہم نے کہا، یہ دیکھیں ذرا احباب، توجہ چاہوں گا کہ یہ لکھا ہوا ہے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس کی سمجھ آپ کو آ گئی. نیچے والی لائن دیکھیں تو لکھا ہوا ہے بسم اللہ، بسم اللہ، بسم اللہ. خواتین بہت کہتی ہیں اللہ کے نام سے، اللہ کے نام، اللہ کا نام، اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں، اللہ کے نام سے پڑھتا ہوں، اللہ کے نام سے کھاتا ہوں، اللہ کے نام سے پیتا ہوں، اللہ کے نام سے گھر سے نکلتا ہوں، اللہ کے نام سے گھر میں داخل ہوتا ہوں. تو بسم اللہ بھی ہر جگہ استعمال کر سکتے ہیں آپ، ٹھیک ہے. اگر آپ ورب نہ بھی استعمال کریں تو آپ کی دلی نیت ہی کافی ہے. تو بسم اللہ بہت زیادہ یوز ہوتا ہے دعاؤں میں. اور آقا علیہ السلام نے جو جب شادی کی ہے نا، نکاح کیا ہے ام سلمہ سے، تو ان کے ساتھ ان کا بیٹا بھی آ گیا تھا. ان کا نام تھا سلمہ. وہ گود میں تھے اور آپ نے ان کو فرمایا کہ بچے بسم اللہ پڑھو. بچوں کو گود میں تھے، فرمایا کہ آپ نا پڑھو، بسم اللہ پڑھو، اللہ کے نام سے کھانا شروع کرو، اور اپنے سامنے سے کھاؤ، دائیں ہاتھ سے کھاؤ. یہ 3 تعلیمات دی بچے کو، تو بچوں کو سکھانا چاہیے. تو بسم اللہ ہی ہمارے بہت ساری دعاؤں میں ہے. پھر ہے ماشاء اللہ، کوئی اچھی چیز دیکھتے ہیں، کوئی نعمت دیکھتے ہیں کسی پہ، تو آپ نے کہنا ہے ماشاء اللہ. ماں کا ایک مطلب آپ نے پہلے پڑھا ہے اگر، تو ماں کا مطلب ہمارے پاس 3 ماں نکلتے ہیں. ایک ماں کا مطلب ہوتا ہے کیا، کیا. ماں اسم کا، تمہارا نام کیا ہے. ماں اسم کا، تمہارا نام کیا ہے. تو ماں کا مطلب کیا ہوتا ہے، ایک کبھی کبھی آئے گا قرآن مجید میں. اور دوسرا ماں ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے نہیں. عرب لوگ اکثر کہتے ہیں معافی مشکل، معافی مشکل، کوئی مشکل نہیں. ماں کا مطلب ہوتا ہے نہیں. اور ایک ماں کا مطلب یہ ہے جو ابھی اوپر ہم پڑھیں گے، اس کا مطلب ہوتا ہے جو کچھ بھی، جو کے معنوں میں جو، ٹھیک ہے. ماں، تو ماں جو، شاء، چاہا، یہ پاسٹ ٹینس ہے. شاء، چاہا، جو چاہا. اللہ ہو، اللہ نے، جو چاہا اللہ نے، جس کے لیے چاہا اللہ نے اس کو دے دیا. تو تمہیں دے دیا ہے ماشاء اللہ، یعنی واہ واہ، جو کچھ چاہا اللہ نے، کیا خوبصورت چاہا ہے تمہارے لیے. تو یہ یہ ایک حمدیہ کلمات ہیں یہ، ٹھیک ہے. ماشاء اللہ، کیا خوبصورت ہے، اور جو چاہا اللہ نے، اس کے معنوں میں یہ آتا ہے. اچھا اس کے ساتھ یہ دیکھیں لا قوتا، لا آتا ہے نہیں کے لیے. یہ لا ہمیشہ نہیں کے لیے آتا ہے، ٹھیک ہے. لا نہیں، لا الہ، نہیں ہے کوئی معبود، الا اللہ، سوائے اللہ کے. لا کا مطلب ہوتا ہے نہیں. قوتا، کوئی قوت بھی، کوئی طاقت نہیں ہے، کوئی قوت نہیں ہے. لا قوتا. اور ہم پڑھتے تھے لا الہ، نہیں ہے کوئی معبود. تو یہ دونوں ٹھیک ہے. تو یہ تو آسان بھی ہے، لا قوتا، نہیں ہے کوئی قوت. الا باللہ، سوائے اللہ کے. اللہ کا مطلب ہوتا ہے سوائے، علاوہ، ٹھیک ہے. تو سوائے باللہ، اللہ کی، اللہ کی قوت کے علاوہ کوئی قوت نہیں ہے، یا اللہ کے حکم کے علاوہ کوئی قوت کام نہیں کرتی ہوتی. یہ شیطان ہے نا، ہم پڑھتے ہیں لا حول ولا قوت الا باللہ، شیطان کو بگانے کے لیے، کہ شیطان کا حالانکہ بہت طاقتور ہے اور یہ انسان کے رگوں میں خون کی طرح دوڑتا ہے، لیکن اللہ نہ چاہے نا تو کچھ نہیں کر سکتا. تو یہ توفیق اللہ کی طرف سے ہوتی ہے. تو ہم کہیں گے لا قوت الا باللہ، کوئی قوت نہیں ہے سوائے اللہ کے، نیکی کروانے والی اور برائی سے بچانے والی. اچھا یہی سلائڈ جو ہے وہ آگے چلتی ہے، وہ پھر آگے آپ کو یہ دیکھیں دوبارہ آ گئی ہے. بسم اللہ ما شاء اللہ لا قوت الا باللہ کا ترجمہ آ گیا ہے. تو نیچے دیکھو پورا لکھا ہوا ہے لا حول. اب حولا کا مطلب بھی طاقت ہے. حول کے 2 معنی لکھے ہیں بال دیکھو، بلکہ 3 معنی ہوتے ہیں. حولا، سوری یہ حولا ہے، ٹھیک ہے. حول کا معنی ایک ہوتا ہے طاقت، جو یہاں استعمال ہوگا لا حولا ولا قوتا، نہیں ہے کوئی قوت، نہیں ہے کوئی طاقت. یہ لا حول کا ترجمہ ایسے کرتے ہوتے ہیں ہم لوگ کہ لا حولا، نہیں ہے کوئی جو ہے وہ
نیکی سے دور کرنے والی، ٹھیک ہے، نیکی کے قریب لانے والی، اور نہ ہی کوئی برائی میں ڈالنے والی اور نہ ہی برائی کروانے والی کوئی طاقت کوئی قوت نہیں ہے الا باللہ، سوائے اللہ کے، ٹھیک ہے، ہم شیطان کو بگانے کے لیے کہتے ہیں۔ تو حول کا معنی ایک تو طاقت ہے، دوسرا حول کا معنی سورہ یہ بنی اسرائیل میں جو ہے نا، یہ سبحان الذی اسریٰ بعبدہ جو 15 پارہ ہیں شروع ہوتا ہے، اس میں اللہ پاک نے فرمایا ہے وَبَارَكْنَا حَوْلَهُ، اس کا ارد گرد ہم نے بابرکت کر دیا ہے۔ تو حول کا معنی دوسرا ہے ارد گرد، ارد گرد، حولا، ارد گرد، یہ کعبے کے ارد گرد، حول الکعبہ، کعبہ کے ارد گرد۔ اور ایک معنی اور بھی استعمال ہوتا ہے قرآن مجید میں اور حدیث میں، حول کا مطلب ہوتا ہے سال، سال، زکوٰۃ کے لیے مال پہ سال گزرنا شرط ہے، تو وہ حول ہوتا ہے، حول، ٹھیک ہے، کہ ایک سال گزرے گا تو زکوٰۃ فرض ہوگی۔ تو یہ 3 معانی اپنے پاس نوٹ کر کے رکھ لیں، یہ آئیں گے تو پھر ہم دوبارہ یاد کراؤں گا میں آپ کو، ویسے یہاں پڑھ رہا ہوں برکت کے لیے بھی، آپ کو ذہن نشین کروانے کے لیے۔ اس کے بعد کہتے ہیں فی امان اللہ، یہ اردو میں بھی کہتے ہیں، فی کا معنی ہوتا ہے میں، ان کے معنوں میں ہے ان، اور امان وہی امان ہے جو اردو میں امان ہے، سیکیورٹی، حفاظت، ٹھیک ہے۔ تو امان اللہ، اللہ کی امان میں، ابھی ہم نے پڑھا نا امان اللہ، تو ایسے کرے امان اللہ، اللہ کی امان، اللہ کی امان، اللہ کی حفاظت، اللہ کی حفاظت میں۔ یہ امان نہیں کیوں آیا، امان اللہ کیوں نہیں آیا؟ امان اللہ اس لیے آ گیا کہ یہ فی حرف جر ہے، ہم نے پڑھا ہے نا، باؤ تاؤ کاف و لام واو منزو مزخلا ربا حاشا من عدا فی ان علا حتی الا، یہ فی آ گیا ہے، تو فی نے جر دے دیا، دیکھو زیر لگا دی، زیر لگا دی، تو یہ بھی آپ کو یاد رہے گا، ترجمے میں یہ ضرورت نہیں آئے گی لیکن پھر بھی آپ کو آنا چاہیے۔ فی امان اللہ، اللہ کی امان میں، واللہ، یہ دیکھو واللہ جب آتا ہے نا تو یہ 3 طرح سے آتا ہے، واللہ بھی آتا ہے، تاللہ بھی آتا ہے، تاللہ، اور آتا ہے باللہ، یہ ساری قسمیں ہیں، قسم ہے، واللہ، باللہ، تاللہ، یہ عرب لوگ قسمیں کھاتے ہیں، تو یہ آپ کو حدیث و قرآن حدیث میں ملا کریں گی۔ اچھا، اللہ کی قسم ہے۔ اسی طرح ہے واللہ العظیم، اللہ عظیم کی قسم، اللہ جو عظیم ہے اس کی قسم۔ یہ اسی طرح ہے نا الرحمن الرحیم، آپ نے سنا تھا نا، بسم اللہ، پھر الرحمن اور الرحیم، آپ نے پڑھا تھا نا، یہ اسی طرح کا ہے، واللہ العظیم القہار الجبار، کتنی بھی لگا سکتے ہیں، 5 6 7 8 9 10 جتنے لگانا چاہیں لگا سکتے ہیں، یہ صفتیں ہوتی ہیں، صفت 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 ساری آتی ہے، تو وہ اللہ جو عظیم ہے اس کی قسم۔ تو یہ بھی سارا جو ہے آپ کے بار بار آیا کرے گا، تو ہم نے ایک دفعہ پڑھ لیا نا تو ہمیں کام آئے گا، پھر بعد میں بھی کام آئے گا۔ اچھا یہ دیکھیں، یہ دیکھیں تو یہ ہمارا عربی زبان میں نا ہم خوش آمدید کہتے ہیں، ایسے کہتے ہیں اہلاً و سہلاً و مرحباً۔ اب دیکھو اہلاً کا معنی کیا ہے، خاندان کے فرد جیسا، اپنے آپ کو خاندان کے فرد جیسا محسوس کریں۔ اہل نہیں کہتے، اہل پشاور آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، یعنی کہ یہاں کے رہنے والے باسی، اہل خاندان کو کہتے ہیں۔ تو اہلاً، اہل کی طرح سمجھو، وسہلاً، اور آسانی محسوس کرو، سہل اردو کا لفظ ہے، سہل آسان، تو یہ اسی سے نکلا ہے، سہلاً، کہ آسانی محسوس کیجئے، آپ کی مہمان نوازی ہمارے لیے آسان ہے اور یہ زمین آپ کے لیے بہت نرم ہے، آپ آرام سے آئیں، اپنے آپ کو بیگانہ محسوس نہ کریں۔ اور مرحباً، خوش آمدید، ہم خوش آمدید کہتے ہیں، اسی معنوں میں آتا ہے۔ اور صباح الخیر ایک لفظ ہوتا ہے، احباب یہ بولا کریں ساتھ، یہ بولنا ہے آپ نے، صباح الخیر، یہ حل اس کو پیش لگا دیں، صباح الخیر یعنی کہ صبح بخیر، گڈ مارننگ۔ کوئی بھی آپ کو کہے گا صباح الخیر، آپ نے اس کا الٹ کہنا ہے، یعنی کہ صباح النور، آپ نے اس کا جواب یہ دوسری دعا سے دینا ہے۔ ایک دعا تو یہ ہو گئی کہ تمہاری صبح بخیر ہو، اب آپ نے کہنا ہے صباح النور، تمہاری صبح روشن ہو۔ اسی طرح وہ لوگ یہ بھی کہتے ہیں صباح الورد، تمہاری صبح گلاب جیسی ہو، گلابوں بھری ہو، ورد کہتے ہیں گلاب کو، ورد، یہ خواتین جانتی ہیں وردہ،
गुलाब, वर्दा, वर्दा का मतलब गुलाब होता है, लड़कियों का नाम भी होता है, ब्रांड का नाम भी है। सबाहुल वर्द, इन तीनों में से कोई एक दो वाक को चेंज करो, एक्सचेंज करो उनके साथ। तो सबाहुल खैर ये है गुड मॉर्निंग के लिए बोला जाने वाला लफ्ज अरेबिक में, तो ये भी आपके पास होना चाहिए। और इसी तरह जो है फिर हम गुड गुड इवनिंग कहते हैं, तो ये ऊपर लिखा हुआ है गुड इवनिंग। मसाउल खैर, वही अल्फाज हैं, खैर नूर वही पुराना है, सिर्फ एक लफ्ज चेंज हो गया है और वो है सबाह की जगह मसा। मसा, मसा का मतलब होता है शाम। तो हम कहते हैं ना डॉक्टर की सुबह शाम खाया करो, तो हम कहते हैं सबाहन व मसाअन, सबाहन व मसाअन, ठीक है, सुबह शाम, सबाहन व मसाअन। तो कोई कहेगा आपको मसाउल खैर गुड इवनिंग, आपने कहना है मसाउन नूर, ऐसे आपने कहना है, इनको जवाब देना है, इसका उलट जवाब देना है आपने। हाँ, ये हमारा कल का सबक फिर हो जाएगा। वैसे कल के लिए मैं इसकी तैयारी के लिए मैंने सारे स्लाइड्स पढ़ा दिए, लेकिन टाइम ज़्यादा हो गया है, तो ये कल हम पढ़ेंगे बस सिर्फ। वो कल सूरह बकरा की आयत भी पढ़ेंगे इंशाल्लाह, और साथ में ये भी पढ़ेंगे, ये जो अल्फाज हैं, इशारे हैं, हमें इशारा सीखना है अरेबिक में, ये हम कल करेंगे इंशाल्लाह ताला, और साथ में आपको ये ज़मीरें भी सिखानी है। चले अहबाब, ये अच्छा होगा, काफ़ी बहुत सारे अल्फाज हैं, ये स्लाइड्स मैं आपको भेजता हूँ, मेहरबानी करें इसको दफ़ा दोबारा देख लें, और कोई मुश्किल लगे तो आप इसको ग्रुप में बताइएगा, फिर इंशाल्लाह उसको डिस्कस करते हैं, इंशाल्लाह आसानी होगी इंशाल्लाह। साथ भाई कोई मुश्किल है अहबाब को, अफशान को मुश्किल है कोई? कोई नहीं नो सर, सर। आ गई समझ। बिलाल भाई को समझ आ गई है? बिलाल भाई आप हैं? जी जी, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत अहलन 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 वसहलन। बिलाल भाई आप आया करो 7:20 पे भी आया करो, 7:20 पे, ठीक आए थे? जी जी, मैं आज आया था, मैंने आपसे बात भी करनी थी उस हवाले से, बहुत अच्छी क्लास लगी मुझे, बहुत हाँ, जबरदस्त, बड़ी अच्छी क्लास है वो, बहुत अच्छी क्लास है वो, कन्वर्सेशन की है। बहुत माशाल्लाह। हाँ हाँ जी, वो अच्छा है, करें, चल ठीक हो गया, आप अपना ख्याल रखिए इंशाल्लाह। जी जी, तो 7-20 वाली क्लास में क्या क्या है? 7:20 वाले में वो कन्वर्सेशन है, अरेबिक कन्वर्सेशन पढ़ते हैं हम। उसमें ओके ओके। हमने 5 दिनों को तकसीम कर दिया है। पीर को हम्म, कन्वर्सेशन होती है अल अरबिया बैन यदैक वाली किताब से, दूसरे दिन फिर रीडिंग होती है, तीसरे दिन हम्म, अरेबिक वीडियो होती है, कोई ड्रामा क्लिप वगैरह कोई मूवी का, और हम्म, जुमेरात को जो है ग्रामर चलती है, और जुमे को जो है कुरान हदीस की कोई आयत हदीस वगैरह उसका तर्जुमा, लफ्जी तर्जुमा वो कराया जाएगा। तो वो अच्छा है, वो बहुत अच्छा है, लड़कियों के लिए बहुत ज़बरदस्त है, चलो मैं इंशाल्लाह अटेंड करूंगी इस 7 पे पेज ज़रूर आ पे। गए। आपशा को भी, आप भी आया करें, सब आया करें, कोई भी आ सकता है, यही लिंक है, यही जी लिंक से जी आया करें। सर। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह।